जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा और दोस्तों आज वो मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर हामिद भाषानी साहब। आप अक्सर इनको हमारे चैनल पे देखते हैं, बड़ा अच्छा कैंडिड ओपिनियन रखते हैं और बड़े इन डेप्थ चीज़ों को समझते हैं। बैरिस्टर साहब, आपके वक़्त का बहुत शुक्रिया सर। आपका शुक्रिया जनाब, थैंक यू। थैंक यू सर। अच्छा बैरिस्टर, आपसे आज जो बात करनी है वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो सियासी तनाव है वो बहुत तेज होता जा रहा है, जिसमें मैं जिक्र करूंगा ये आज और कल जो एक ये आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें एस्टैब्लिशमेंट पे बहुत ज्यादा बातें की गई और लॉयर्स हों, जजेस हों, मीडिया हो, वो एक ही पॉइंट था, वो एस्टैब्लिशमेंट था। आप क्या समझते हैं, इसकी क्या वजूहात हैं कि इमरान खान के ऊपर कोई तनकीद ही नहीं कर रहा और सारी तनकीद जो है वो एस्टैब्लिशमेंट पे हो रही है और हुकूमत को कोई पूछ ही नहीं रहा। तनकीद तो इमरान खान साहब पे बनती थी, उनकी कैबिनेट पे बनती थी, उनकी परफॉर्मेंस पे बनती है, लेकिन ये सारे जो तोपों के रुख हैं वो जब एस्टैब्लिशमेंट में होते हैं तो हाउ डू यू सी किस तरह का एक सियासी मंजरनामा आप इसको देखते हैं सर? देखें जी, इसके दो तीन पहलू हैं। एक तो खुद आसमा जहांगीर का नाम और उनके नाम पे होने वाली कोई भी जो कॉन्फ्रेंस है, उसको चूँकि हिस्टोरिकली एंटी एस्टेब्लिशमेंट एक पिलर समझा जाता रहा है और उनका बड़ा क्लियर किस्म का वर्शन था कि ये हुकूमतें हुकूमतें कुछ नहीं हैं, असल जो कुछ है एस्टेब्लिशमेंट ही है। तो उस हवाले से जब उन पे बात होगी तो वो जो जिस हिसाब से आपकी कोई कॉन्फ्रेंस हो रही है वो डेफिनेटली उसकी तरफ ज़्यादा अटेंशन चली जाती है और वो जानी भी चाहिए थी, क्योंकि उसकी याद में आप जब बातें करते हैं तो फिर उनकी जो मेमोरीज हैं या जो प्रिंसिपल्स हैं या जो गोल्स हैं उनको भी ज़ाहिर डिस्कस किया जाता है। दूसरी वजह बड़ी ये है कि गुज़श्ता 3 साल से पाकिस्तान में ये एक बहुत बड़ा डिबेट है, आल दो कि इसको मीडिया पे नहीं आने दिया गया उस तरह सक्सेसफुली, कि भाई एस्टेब्लिशमेंट जो है वो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में इंटरफेरेंस कर रही है, बल्कि उसको रन कर रही है, शो को रन कर रही है। तो उस हिसाब से आप ये देखें कि ये महज कोई इंटेलेक्चुअल डिबेट नहीं है, बल्कि अवामी सतह पे भी आपने देखा होगा पीडीएम या इस तरह के जो बड़े बड़े फोरम्स हैं वो भी सरेआम ये इवन मुतालबे करते रहे एस्टेब्लिशमेंट से कि वो जनाब इस हुकूमत के पीछे से हट जाए। और उनके दो वर्शन थे, एक ये कि इस हुकूमत को लाया ही एस्टेब्लिशमेंट में है और दूसरा ये कि एस्टेब्लिशमेंट ने ही इसको बताया हुआ है। और आपको याद होगा कि जब कभी उन्हें थोड़ा बहुत इशारा मिला कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो न्यूट्रल है या बहुत ज़्यादा इनको प्रोटेक्ट करने में आगे तक नहीं जाएगी, तो उनमें बड़ी एक तेज़ी भी आ गई और एक तरह का जो है वो उनकी पॉपुलैरिटी भी बढ़ती थी। तो ये दूसरा फैक्टर है कि एक डिबेट है तो अब तो किसी को शक ही नहीं रहा कि हुकूमत कुछ कर सकती है। यानी जहाँ बड़े बड़े वाकयात भी होते हैं, जैसे अभी पार्लियामेंट में ये जो बिल पास हो गए, ये जो इसमें तो कोई मैजिक नहीं होता ना, या तो आपके पास नंबर्स हैं या नहीं है। और आप रातों रात उठ के एक इस तरह का बिल पास करा लें, तो जैसे वो आपके एक एमएनए ने कहा है कि हम आए नहीं बल्कि लाए गए हैं, इस तरह की बातें भी हो जाएं मजाकन या सीरियसली, तो फिर जाहिर है कि ये डिबेट मजीद आगे बढ़ता है। पाकिस्तान के अंदर ये इसका माहौल बन गया है। और तीसरी चीज़ जो है कि हुकूमत की नाकामी अब एक समझ लें कि दीवार पे लिखा हुआ है, जिसको कोई भी किसी तरीके से तशरीह करे बेशक करे, लेकिन ये तय है कि हुकूमत जो है वो डिलीवर करने में नाकाम रही है, जिसकी वजह से लोग ये समझते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट का जो आशीर्वाद इस हुकूमत को हासिल थी वो अब कम होती जा रही है, लिहाजा ये वक्त है कि इन मामलों को डिस्कस किया जाए। तो मैं समझता हूँ कि ये तीन फैक्टर हैं जिसकी वजह से आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में ये डिस्कशन हुई। हालांकि वहाँ एस्टेब्लिशमेंट वाले भी थे, जजेस भी थे और जाहिर है उनके मुखालफिन भी थे। जाहिर है साहब ने अपनी बात की, उसको एक तरीके से न्यूट्रलाइज करने की कोशिश की, लेकिन मैं नहीं समझता कि कभी भी आप जब बात करेंगे आसमा जहांगीर के हवाले से तो उसको आप न्यूट्रलाइज कर सकेंगे एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, जब तक आप इनफैक्ट इसमें कोई बड़ी तब्दीली नहीं ले आते।
अच्छा सर, एक बात बताइएगा, अगर फॉर एग्जांपल जिस तरह अभी हालात हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से बात हो रही है, इमरान खान साहब के हवाले से बात हो रही है, या सियासी जमातों की ये जो पोलराइजेशन, जो तकसीम है, इस तरह की सिचुएशन में आप क्या समझते हैं, अगर भारत से आज मुज़ाकरात करने पड़ जाएं तो क्या बात हो सकती है एक अच्छे अंदाज में, या आप समझते हैं कि जितना पाकिस्तान का पॉलिटिकल लैंडस्केप डिवाइडेड है, भारत से अगर डिप्लोमेटिक इंगेजमेंट करनी पड़ जाए या उनके साथ एक पॉलिटिकल डायलॉग शुरू हो जाए, तो ये जो सिचुएशन है, इसमें जितनी तकसीम है बहुत मुश्किल होगा किसी जमात के साथ बात करने। आप इसको किस तनाजुर में देखते हैं? आसान होगा, मुश्किल होगा, या आप समझते हैं कि क्योंकि एस्टैब्लिशमेंट बात करती है तो शायद बात हो जाएगी, या आप समझते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट भी अकेले बात नहीं कर सकती इंडिया के साथ? नहीं, देखें जी, इसमें एक चीज़ तो बड़ी क्लियर है कि अगर इस पे बात होगी तो डेफिनेटली एस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी के बगैर नहीं होगी, और जब ये बात होगी तो ज़ाहिर है इसको बाय डिफ़ॉल्ट ये लिया जाएगा कि इसमें एस्टेब्लिशमेंट शामिल है, तो उसमें फिर ये जितने बातें करने वाले लोग हैं वो इर्रेलेवेंट हो जाते हैं। पहली बात है कि कोई सीरियसली बातें करने वाले लोग नहीं हैं। अपोज़िशन जब कभी इंडिया के हवाले से हुकूमत पर तनकीद करती है तो मैं समझता हूँ कि वो अनफेयरली करती है। और वो बहुत ज़्यादा, सिर्फ अनफेयरली नहीं कहना चाहिए, बल्कि एक बहुत ज़्यादा जो है वो नाइव हैं और इस तरह का एक रवैया दे रही है, चूँकि इसमें से कोई हुकूमत के मुखालफिन में जितनी पार्टियाँ शामिल हैं सिवाय एक आध के, कोई भी ऐसी पार्टी नहीं है जिसने अपने फुल टेन्यूर हुकूमत ना की हो। और उनको उस वक़्त फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस हुआ कि बाज़ तो इवन इंडिया से बात तक नहीं कर सके, जिसमें मसलन ज़रदारी की हुकूमत शामिल है। हालाँकि उनकी बड़ी हिस्टोरिकली ख़्वाहिश रही है कि हम इंडिया के साथ ताल्लुकात दुरुस्त करें। स्पेसिफ़िकली जो नई सदी का एक नया टर्न था, उसमें एक नई सोच बहरहाल ये मौजूद थी। लेकिन वो खौफ़ की वजह से बात तक नहीं कर सके, और उनको ये बात कभी नहीं भूलनी चाहिए थी कि अगर वो इस सिचुएशन में बात नहीं कर सकते तो फिर कौन कर सकता है। अब जो दूसरी उसके बाद नवाज़ शरीफ की हुकूमत आई, अगरचे उसने बहुत ज़्यादा एक बोल्ड स्टेप लिया इलेक्शन में, एक वाज़ेह एजेंडा दिया इंडिया को लेके, और उसने वाज़ेह तौर पे कहा कि हम मुज़ाकरात करेंगे, ताल्लुकात ठीक करेंगे, तिजारत करेंगे, लेकिन प्रैक्टिकली वो भी एक स्टेप तक नहीं ले सके। यानी इलेक्शन तो जीत गए, ठीक है, प्रो इंडियन बात ही करके जीत गए, एक प्रोग्राम लेके। हालाँकि पाकिस्तान में इज़ वेरी रेयर कि कोई लीडर ये बात करे कि हम इंडिया से ताल्लुकात ठीक करेंगे और वोट ले ले, जो कि नवाज़ शरीफ ने लिया, जिसमें उसकी अपनी और उसकी पार्टी की जो पॉपुलैरिटी है वो मे बी कुड बी ए फैक्टर। और वो एक पैगाम भी है कि ये कोई ज़रूरी नहीं कि आप हमेशा इंडिया के खिलाफ एक जो है जुनून क्रिएट करके ही तो वोट इधर-उधर करें। उसमें बहुत सारे फैक्टर हैं, लेकिन टॉपिक डिफरेंट है। अब उसमें कहने की बात ये है कि उसमें क्या नवाज़ शरीफ को नहीं पता था कि मैं बतौर प्राइम मिनिस्टर इस पोज़ीशन में भी नहीं हूँ कि कोई किसी तरह के डायलॉग तक इनिशिएट कर सकूं, और वो जो कुछ भी कोई बात करते थे उसको न्यूट्रलाइज कर दिया जाता था कहीं और से बयान दे के या कोई इशारा दे के। तो क्या आज जो है चंद सालों बाद उनकी पार्टी भूल गई है कि वो इमरान खान पे उसी तरह ये कुलभूषण के इश्यू पे अब ये इल्ज़ाम जो है वो लगाने की डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कोशिश करें कि इन्होंने जो बिल पास किया ये कोई प्रो इंडियन हो गए या गद्दार हो गए या वतन दुश्मन हो गए। मैं समझता हूँ कि अगर इस तरह की करतूतें जो है ना वो कोई भी अपोजिशन पार्टी लेके आएगी, तो वो पाकिस्तान के लोग कोई इतने भी बेवकूफ़ नहीं हैं कि उनको जितना ये समझ बैठे हैं। मैं समझता हूँ उनको कहीं हबीब जालब का वो शेर ज़्यादा पसंद आ गया कि ये 12 करोड़ गद्दे हैं या जो भी है, हालाँकि ऐसी बात भी नहीं। अब उनको नज़र नहीं आ रहा कि भाई आप गेम खेल क्या रहे हैं। एक तरफ तो आप इस पे मुतफिक हैं कि अमन से कोई किसी को भी दुश्मनी नहीं होनी चाहिए। अमन एक बहरहाल एक ऐसी मुश्तरका किस्म की बानी नौ इंसानियत की ख़्वाहिश है। अब अमन जो है वो किस कीमत पे किया जा सकता है, इस पे बहस है, किन मसाइल पे कंप्रोमाइज़ हो सकता है, किन पे नहीं हो सकता। आपके और इंडिया के दरमियान पानी का मसला है या कश्मीर का मसला है, तो उस पे किस हद तक आगे जाया जा सकता है या पीछे हटाया जा सकता है, इस पे बात की जा सकती है। लेकिन अब ये कुलभूषण को लेके ये कहना कि हुकूमत गद्दार हो गई,
हाँ, ये सवाल मैं आपसे हैं। करना चाह रहा हूँ। तो कल ही ये लोग जब इकदार में आएंगे तो इनको इसी कुलभूषण टाइप किसी और से वास्ता पड़ेगा, तो आखिर ये रवायत कब टूटेगी? ये बुनियादी बात है। हाँ बताएं, आप सवाल जो है क्या आपका? मैं बेसिकली सर सवाल यही करना चाह रहा था कि जितना माहौल इस वक्त कशीदगी है, जैसे आपने थोड़े दिन पहले देखा होगा कि पाकिस्तान में किस तरह कानून साजी हुई, इमरान खान साहब अपोजिशन से बात नहीं करना चाह रहे, और जो कलभूषण के मामले में जो कानून साजी हुई वो करनी पड़नी थी इनको, कोई भी सियासी जमात होती उनको करनी पड़नी थी। आईसीजे का मसला था, ये एक बड़ा नेचुरल सा था, नून लीग होती, पीपल्स पार्टी होती, मैंने भी अक्सर अपने टीवी इंटरव्यूज में यही कहा है। तो बैरिस्टर साहब ये बताएं कि ये जो गद्दार कहना, क्योंकि इमरान खान नवाज शरीफ को गद्दार कहता रहा है, तो आज नवाज शरीफ समझता है कि इमरान खान को गद्दार कहना जरूरी है, और कल को पीपल्स पार्टी गद्दार थी। ये जो हमारे मुआशरे के अंदर, सोशल मीडिया के अंदर, और ये जो माहौल हमने किया हुआ है कि हम एक दूसरे को गद्दार कहते हैं, आप नहीं समझते जो आज आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में हो रहा है, जो एक दूसरे को गद्दार कहना जब कानून साजी होती है, ये इस चीज ने हमारे मुआशरे को इंतहाई खोखला कर दिया है, और हम एक दूसरे पे एतबार नहीं करते। हम एक दूसरे को जो अगर ट्रस्ट दिया भी है, अगर हुकूमत के पास वोट भी मौजूद है, तो वो वोट होने के बावजूद वो अपनी वैल्यू नहीं रखती, और जो अपोजिशन है वो भी उसकी भी वैल्यू नहीं है। तो ये जो गद्दारी करना, गद्दार गद्दार कहना, ये आप क्या समझते हैं इसका कितना ज्यादा नुकसान हो रहा है पाकिस्तान के कश्मीर कॉज को, और इंडिया पाकिस्तान के बायलैटरल ताल्लुकात में भी काइंडली? देखें, इसमें सिर्फ नुकसान हो नहीं रहा है बल्कि बहुत बड़ा नुकसान हो चुका है। और नुकसान हो चुका है, मैं क्यों कहता हूं कि अगर आप पूरी जो डॉक्यूमेंट्री रिसर्च है मसला कश्मीर पे 1947 से लेके 2020 तक करें, तो आपको आप जो ग्राफ बनाएंगे ना, वो जो है, ये मेरा राइट हैंड यहाँ से शुरू करें कि 1947 में मसला कश्मीर यहाँ पे था, तो वो मैं जो ग्राफ बनाऊंगा स्टैटिस्टिक्स की बुनियाद पे, वो आज 2020 में आके ये जो है ना, यहाँ नीचे जहाँ आपको मेरा हाथ नजर नहीं आ रहा, जो कश्मीर की स्टैंडिंग है आपकी, तो ये इतना बड़ा जो इसको आप यूं कह लें कि नीचे गया है मसला, ख्वाह वो इसका कोई एक फैक्टर की वजह से, एक चीज नहीं कि नीचे गया, ये इंटरनेशनल कम्युनिटी का जो इंटरेस्ट है वो भी इसी तरीके से नीचे गया। इंटरनेशनल जो आपका इन्फ्लुएंस था कि उस वक्त कश्मीर में आपके साथ कितने लोग खड़े थे और वो अब कितने लोग खड़े हैं, वो भी इसी तरीके से नीचे गया। उसके बाद ओवरऑल इवन आपकी अपनी जो कम्युनिटी पाकिस्तान के अंदर अवामी राय है और उसकी जो कश्मीर के साथ अटैचमेंट बनती थी, या जो इमोशनल या जिस तरीके से भी उनका सेंटिमेंटल एक था, वो भी उसी तरीके से नीचे गया। तो जिसका मतलब ये है कि प्रैक्टिकली आप कश्मीर से फारग हैं, इसको अगर बिल्कुल ब्लंटली देखा जाए तो उस कंपैरिजन से तो ये मसला एग्जिस्ट ही नहीं करता। मैं आपको बताता हूं कि आप देखें स्टेट डिपार्टमेंट के डॉक्यूमेंट्स उठा के देखें, आप तो डिप्लोमेटिक हलकों के साथ वाबस्ता हैं, उठना बैठना है आपका। मैं आपको बताऊं, ये जितने डॉक्यूमेंट डी क्लासीफाई हुए हैं उसमें ये सारे खतूत हैं जो कराची एम्बेसी ने और दिल्ली एम्बेसी ने जो है वो स्टेट डिपार्टमेंट को लिखे, या स्टेट डिपार्टमेंट ने जो है वो कराची एम्बेसी को, या इस्लामाबाद जो बाद में इस्लामाबाद या उसके पहले जो है इंडिया में एम्बेसी को लिखे हैं। हैरी ट्रूमैन की जो खतो किताबत है पंडित जवाहरलाल नेहरू के साथ, या पाकिस्तान के ये 4-5 प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद अली से लेके तो पीछे लियाकत अली खान तक, वो सारे डॉक्यूमेंट डी क्लासीफाई हैं, उनकी आप डिटेल पढ़ के देखें। प्रेसिडेंट आइजनहावर का जो पर्सनल इंटरेस्ट था कि उन्होंने इंसिस्ट किया कि मैं स्पेशल जो है नुमाइंदा मुकर करता हूँ, जिसको नेहरू ने जो है वो डिनाई कर दिया, यानी इस हद तक वो आगे चले गए। उनका जो दौरा था 59 दिसंबर में जो है वो कराची का, और उसके बाद फिर दिल्ली का, ये जो है भारत का, उस दौरे के बाद के आप ये डॉक्यूमेंट उठा के देखें जो एम्बेसियों ने आपस में एक्सचेंज किए, कि चूंकि आइजनहावर कराची में ये वायदा करके गया था कि मैं पंडित नेहरू को मनवा लूंगा कि हम कश्मीर का मसला हल करते हैं, क्योंकि मेरी जो पहले उससे गुफ्तगू हुई है तो ही इज़ वेरी मच इंटरेस्टेड इन रिजॉल्विंग द इशू।
تو اب آپ لوگوں سے یعنی ایوب خان سے فیس ٹو فیس ملاقات کے بعد تو میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ یہ بات تو ہر صورت میں حل ہونے والی ہے. تو وہ یعنی اس نے لفظ گارنٹی استعمال نہیں کیا، لیکن یہ ضرور کہا کہ میں پنڈت نہرو سے بات کرتا ہوں اور یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. تو اس کے بعد کی جو ڈاکومنٹیشن ایکسچینج ہوئی ہے کراچی سے اور دلی سے اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ اور آئزن آور اور یہ سارے خطوط، ان کو آپ اٹھا کے دیکھیں کہ یہ کتنا بڑا مسئلہ تھا. یعنی ساری انٹرسٹڈ پارٹیز آلموسٹ اس پہ تھی کہ یہ مسئلہ حل ہونے والا ہے، بس ایک نیٹی گریٹی کی ڈیٹیل کی ضرورت ہے کہ کہاں پہ کیا کرنا ہے، کس کو کیا کرنا ہے. تو کہاں وہ بات اور کہاں آج کی بات کہ مودی صاحب آپ کو تو اجازت تک نہیں دیتے کہ آپ کشمیر کا نام تک لیں، اور جس نام فورم پہ آپ لیتے ہیں وہ بھی اس طریقے سے لیتے ہیں، اور وہاں پہ کوئی سننے والا نہیں ہوتا، خواہ وہ یونائٹڈ نیشن ہے. ایک ہی فورم ہے، اور ظاہر ہے یونائٹڈ نیشن میں بیسیکلی ایک ڈیبیٹنگ فورم ہی ہے، جس کو مرضی جس چیز پہ جا کے بات کر لے. لیکن جو اور سیریس فورمز ہیں تو ان کو سامنے رکھتے ہوئے بات میں یہ کر رہا تھا کہ مسئلہ کشمیر جو ہے وہ اب آپ کے بالکل ہاتھ سے ٹوٹلی نکل گیا ہے. کوئی آپ کو نہ سبسٹینشل حمایت حاصل ہے. وہ مزے کہاں گئے کولڈ وار کے کہ جب سوویت یونین بھی اور امریکہ دونوں جو ہے وہ اپنے اپنے جو ہے وہ ٹریجری اٹھا کے آپ کے پیچھے پیچھے گھومتے تھے کہ جی بتائیں ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو وہ بات تو ختم ہو گئی، کوئی انٹرسٹ کلیش اس طرح کا نہیں رہا، نہ کوئی پرابلم ہے. اور نوبت یہاں تک آ گئی کہ آپ او آئی سی میں مسئلہ کشمیر نہیں اٹھا سکتے، لیٹ الاؤن اور کوئی بڑا فورم جو ہے. تو پھر آپ اگر یہ کہیں کہ نہیں جی ابھی تک مسئلہ کشمیر میں کوئی سبسٹینس ہے اور ہم اس کو کسی طریقے سے ریزالو کر سکتے ہیں ان پالیسیوں کی موجودگی میں، یہ جو پالیسیوں کو سامنے رکھ کے تناظر میں بات کر رہا ہوں، تو پھر تو یہ پاسبل نہیں ہے انلیس کہ آپ پالیسیاں چینج کریں اور ایک نیا تناظر ڈیولپ کریں اور ایک فریشلی جو ہے اس مسئلے پہ آپ دیکھنے کی کوشش کریں. سر یہ آپ نے بالکل صحیح کہا برسر کہ ایک فریش اپروچ شاید لینے کی ضرورت ہے. اور میں آپ کو بات بتاؤں برسر صاحب، میں کسی گورے سے بات کر رہا تھا تو میں نے کہا یار ہمارے اور آپ کے ملک کے تعلقات کے بارے میں کوئی بات ہو رہی تھی، تو انہوں نے مجھے کہا دیکھیے بات سنیں، ہم آپ کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں پر آپ سب سے پہلے آگے کشمیر رکھ دیتے ہیں. آپ سارا ٹائم ہمیں کمپلینٹس کرتے رہتے ہیں، فلاں انڈیا نے یہ کر دیا، اس نے یہ کر دیا. تو آپ کو کیا لگتا ہے سر کہ پاکستان جو ہے کیا وہ اپنے آپ کو آئسولیٹ نہیں کرتا جا رہا؟ مثال کے طور پہ میں دیکھ رہا تھا 2-3 دن پہلے بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی ایک سڈنی ڈائلاگ ہوا، اس میں وہ بات کر رہے تھے. اب میں جس میں امیجن کر رہا تھا کہ اگر عمران خان کو سڈنی ڈائلاگ میں انوائٹ کیا جاتا تو واٹ کائنڈ آف ورڈ ویو ان کا کس طرح کا ورڈ ویو ہوتا؟ کیا وہ بات انڈیا سے شروع کرتے، وہ کشمیر سے شروع کرتے، وہ رینیوبل انرجی سے شروع کرتے، انوائرمنٹ سے شروع کرتے؟ لیکن کیونکہ ہم نے ہر کانفرنس میں ہر فورم پہ انڈیا اور کشمیر کو ڈسکس کرنا ہے تو لوگ اب ہمیں بلانا چھوڑ گئے ہیں. انہوں نے کہنا جی ان کا جو ورڈ ویو ہے وہ تو یا ان کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے انٹرنیشنل پالیٹکس کی وہ تو ہے ہی نہیں، کیونکہ بڑی پروکیل سی بات ہے، ہمارا مسئلہ فورن پالیسی کشمیر پہ شروع ہوتی، کشمیر پہ ختم ہو جاتی. تو یہ جو آئسولیشن ہے، نریندر مودی کو تو گلوبل فورم سے بلایا جاتا ہے کیونکہ وہ بات کر رہے ہیں کرپٹو کرنسی کی، وہ بات کر رہے ہیں آئندہ آنے والے دنوں کی کلین انرجی کی بات کر رہے ہیں، وہ انڈو پیسفک کی بات کر رہے ہیں. ہم نے اس طرح ایوالو نہیں کیا. تو یہ جو آئسولیشن ہے اس کا کوئی سلوشن بھی ہے کہ مزید اسی وشس سائیکل میں ہم گھستے جائیں گے؟ دیکھیں اس کا سلوشن یہ ریئلائز کرنا ہے کہ زمانہ بدل گیا ہے اور ہماری جو وہی پرانی تان ہے وہ اب ٹوٹنی چاہیے. بات بالکل کلیئر ہے. دیکھیں کشمیر جو ہے کہ نام پہ کبھی بھی پاکستان کو اس طرح کبھی کوئی ہمدرد کان جو ہوتے ہیں نا جو آپ کے ہمدردی سے بات سنے وہ کبھی نہیں ملے. یہ جو ابھی میں نے ہسٹری بیان کی جو ملے وہ کیوں ملے کہ اس میں آپ نے اس کو لپیٹا، کشمیر کو آپ نے کولڈ وار کے اندر لپیٹا، اور آپ کا ہر حکمران جو واشنگٹن جاتا تھا وہ کہتا تھا کہ جی یہ یہاں پہ تو روس آنے والا ہے. وہ افغانستان میں اس نے اتنے 1000 کلومیٹر روڈیں بنا دی ہیں جی، ڈپلائمنٹ شروع کر دی ہے. تو یہ کشمیر کے اندر اگر آپ مسئلہ حل نہیں کرتے تو ہماری فوجیں تو انڈیا کے ساتھ لگی ہوئی ہیں تو ہم تو ہیں نہیں، تو وہ سوویت یونین جو ہے وہ دونوں ہمیں اور انڈیا کو نگل جائے گا.
یعنی آپ زبان بولتے تھے ٹرو مین ڈاکٹرائن کی، جو ایک انٹرنیشنل ایجنڈا تھا اگینسٹ کمیونزم، اور اس میں کشمیر کا نام گھسیٹ دیتے تھے اور گھس جاتا تھا خود بخود کہ چونکہ یہ ڈسپیوٹ ہے جی، فوجیں ادھر لگی ہوئی ہیں۔ ایوب خان نے جب آئزن ہاور سے یہ جوائنٹ ڈیفنس کی بات کی تھی کراچی میں، تو اس کے پیچھے بھی بیک گراؤنڈ اس نے یہی دی تھی کہ اگر میری فوجیں انڈیا کو فیس کر رہی ہیں، انڈیا کی فوجیں ہمیں فیس کر رہی ہیں، تو یہ تو ہم دونوں کو یار، اس نے جو لفظ استعمال کیے بوتھ کنٹریز آر گوئنگ ٹو گو ڈاؤن، یہ اس کے الفاظ تھے۔ تو اس کا اس نے کہا حل کیا ہے، تو اس نے کہا جی کشمیر کا مسئلہ حل کرا دیں، میں تو جو ہے وہ جوائنٹ ڈیفنس میں بھی جانے کے لیے تیار ہوں۔ اسی سانس میں آگے جا کے نہرو نے کہا کہ میں جو ہے وہ نو وار ڈکلیریشن میں جانے کے لیے تیار ہوں، لیکن یہ تب ہوگا جب آپ یہ مسئلہ کشمیر نہیں چھیڑیں گے۔ تو مسئلہ کشمیر کبھی بھی ایک سیل ایک جو ہے نا، ایک ایسی آئٹم نہیں رہی ہے جس کی بنیاد پہ آپ دنیا کی ہمدردیاں حاصل کریں، اس کو کیموفلیج کر کے پیش کیا جاتا رہا ہے۔ اور جس وقت سرد جنگ ختم ہوئی، آپ نے دیکھا ایک دم دنیا نے پلٹا کھا لیا، چونکہ ان کو نظر آیا کہ اب کوئی سوویٹ خطرہ نہیں ہے اور نہ کوئی ایسا پرابلم ہے، تو اس لیے اب اس کو ہم اس طرح لینے کے لیے تیار نہیں۔ تو ایک پروڈکٹ جو آپ بیچ رہے ہیں سر 70 سال سے، ایک دن آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اس کا کوئی خریدار نہیں ہے، تو آپ کیا کرتے ہیں؟ وہ برانڈ چینج کرتے ہیں، اس پروڈکٹ کی شکل و صورت بدلتے ہیں، اس کو اٹھا کے گاربیج میں پھینک دیتے ہیں۔ آپ کو کچھ تو کرنا پڑتا ہے نا جناب، آپ کی پروڈکٹ جو ہے یہ اب نہیں بک سکتی جس طریقے سے آپ اس کو بیچتے رہے، چونکہ آبجیکٹو کنڈیشنز دنیا کی بدل گئی ہیں۔ تو اس کو بیچنے کے لیے آپ اس کو نئے پیکج میں ڈالیں، جس کو ہم آؤٹ آف باکس سلوشن کہتے ہیں۔ یہ ویسے بھی بڑی دلچسپ بات 60s کے شروع میں ارلی میں نئے پیکج کی چلی تھی، جو امریکہ نے پیشکش کی تھی کہ ہم انڈیا اور پاکستان کو نیا پیکج دیتے ہیں جس میں کہ ہم جو ہے وہ کشمیر کے مسئلے کو حل کر سکتے ہیں، لیکن وہ اب بات ختم ہو گئی۔ ایک نیا پیکج، یہ ہم ذہنی طور پہ جو زوال جس کو کہتے ہیں نا، روسی وہ لفظ استعمال کرتے ہیں جس کا اردو ترجمہ ہے کوڑ مغزی کا شکار ہو گئے ہیں۔ ہم سوچ نہیں سکتے، ہمیں جو ٹانل ویژن ڈیولپ کر دیا ہے ہم نے کہ جی ہم جو بات 70 سال سے کر رہے ہیں وہ غلط کیسے ہو سکتی ہے، گویا 70 سال سے کبھی کسی نے غلط بات نہیں کی۔ قوموں نے کہیں کہیں 1000 سال تک میتھس اور غلط باتوں پہ زندگیاں گزار دی ہیں، اور جا کے اس کو ریکٹیفائی کیا جب انہوں نے اگلا قدم اٹھانا تھا۔ آپ کون ہوتے ہیں کہ کہتے ہیں ہم 70 سال سے جو بات کر رہے ہیں وہ دنیا کی درست ترین بات ہے، تو اس میں کوئی فلاح ہو ہی نہیں سکتا۔ چلو نہیں بھی تھا، آپ کی بات درست تھی، لیکن اب درست نہیں ہے بھائی۔ اب انڈیا آپ کو پلیٹ میں رکھ کے کشمیر نہیں دے گا۔ اور جیسا کہ ایوب خان نے کہا تھا کہ ہماری زندگی اور موت کا مسئلہ جو ہے وہ کشمیر کے پہاڑوں سے نکلنے والا پانی ہے جس میں پھنسی ہوئی ہے ہماری زندگی، اور وہ اور زیادہ پھنس گئی چونکہ پانی اب جو ہے ہر چیز سے آگے نکل گیا ہے۔ تو اب آپ تو اس کو بھول جائیں کہ آپ کو کسی قسم کی پلیٹ میں کوئی پیشکش ہوگی، یہ ہو نہیں سکتا، چونکہ اب انڈیا بھی یہ دیکھ رہا ہے کہ ہماری زندگی اور موت اب پانی سے جڑ گئی ہے۔ بلکہ پوری دنیا میں جو بڑے جھگڑے فیوچر میں دیکھے جا رہے ہیں اس میں پانی ایک بڑا فیکٹر ہے۔ تو ان حالات میں ہمیں بھی چاہیے کہ بھائی ہم تھوڑا سا انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ سوچیں اور یہ کہیں کہ ہم نے اس مسئلے سے نکلنا ہے، کچھ لے اور کچھ دے کی بنیاد پہ کہیں کمپرومائز کرنے پڑتے ہیں۔ یہ جو فالس سینس آف سپیریورٹی ہم میں گھس گیا ہے کہ ہم کوئی غلط بات کر ہی نہیں سکتے، ہم میں غلطی کی گنجائش ہی نہیں، ہم غلطی ریکٹیفائی نہیں کر سکتے، تو یہ تو آپ لوگوں کو وہی ایوب خان کے الفاظ میں اٹ ول ٹیک یو ڈاؤن، اٹس جسٹ اے کوسچن آف ٹائم وین، سمپلی۔ بالکل صحیح ہے، یہ obviously this is a question of time۔ اگر ہم نے نہ سوچا، اور مجھے یاد ہے کہ اس میں اگر ہم اسی طرح اپنی لیڈرشپ جو ہے وہ تو ہماری کنفیوز ہے ہی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے وہ ایک منسٹر صاحب کشمیر کمیٹی کے گئے، ان کو ایئرپورٹ پہ انہوں نے روک لیا، امریکیوں نے تھوڑا ان کے ساتھ معاملات خراب کیے، تو وہ غصہ نکالنے کے لیے امریکہ کو جو ہے نا وہ ان کی سڑکوں پہ گئے، ویڈیوز بناؤ، دیکھو کتنی غربت ہے امریکہ کے اندر، لوگ سڑکوں پہ لیٹے ہوئے ہیں اور اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں اور اپنا غصہ نکال رہے ہیں، جس سے obviously اس سے تو غصہ نہیں نکلنا، کیونکہ اس امریکہ نے پاکستان کو اربوں ڈالر دیے ہوئے ہیں، وہ انٹرنل وہاں پہ کیا ہے، یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے، ہم نے اپنی سروائیول کیسے کرنی ہے۔ یہ جو آپ نے بالکل صحیح کہا کہ یہ جو ہم نے
ایک سپریورٹی ہم نے اپنے آپ کو دی ہوئی ہے اور اس میں غیر ضروری سپریورٹی دی ہوئی ہے اور گراؤنڈ ریالٹی جو ہے وہ اس کو ہم نے اگنور کیا ہوا ہے جس کا ہمیں آج نقصان ہو رہا ہے اور ہم اپنے لوگوں کو اپنی ایکچوئل پکچر بھی نہیں بتانا چاہتے. اگر وہ پکچر بتائیں تو کس طرح بتائیں. ہم تو ٹی ایل پی کے معاملے میں تھوڑے دن پہلے کہہ رہے تھے یہ انڈیا سے یہ ساری چل رہی ہے اور آج ہم ان کو پھول پہناتے ہیں, ہار پہناتے ہیں, ان کے ساتھ پولیٹیکل الائنس کر رہے ہیں. تو انڈیا کے ساتھ یو ٹرن اگر وہ کشمیر کے اوپر یو ٹرن لینا پڑا یا اس کے اوپر تھوڑی سی اپنی پوزیشن چینج کرنی پڑی تو یہاں پہ تو کرائسس بہت بڑا آ جائے گا. اور بہت بڑا ہمارے لیے مسئلہ یہ ہے بریسر صاحب کہ یہاں پہ کوئی بندہ عوام کو بات بتانا پسند ہی نہیں کرتا. وہ بس بند کمروں میں فیصلے کر کے باہر آ کے بتا دیتے ہیں تو جمہوریت, بس یہ نام کی جمہوریت ہے. اینی ہاؤ, تھینک یو ویری مچ بیرسٹر حامد بشانی صاحب, sir, for your time and for your valuable input. بہت شکریہ سر. تھینک یو جناب, تھینک یو.